बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तजवीद अल कुरान की आज लेसन है हमारा 4, ठीक है, जिसमें आज हम सीखेंगे मुखारिजुल हरूफ, यानी कि अरबी में हरूफ को किस तरीके से अदा करते हैं। वो जो अदा करने का जो लहजा होता है उसको कहते हैं मुखारिज। अब देखिए, मुखारिज जो है मुखरिज की जमा है, ठीक है। जब हम एक हर्फ अदा करते हैं तो इट्स मीन मुखरिज हो, उसका मुखरिज है। जैसे बा का मुखरिज। इसी तरीके से हमजा का मुखरिज, ठीक है, यानी कि एक लफ्ज का मुखरिज। जब हम ज़्यादा अलिफ से लेकर या तक तमाम हरूफ तहज्जी का उनकी प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो हम उसको मुखरिज नहीं बल्कि मुखारिज कहेंगे, क्योंकि मुखारिज जो है मुखरिज की जमा है, जिसका मतलब है निकलने की जगह। अभी मैंने आपको यही बताई ना कि प्रोनाउंसिएशन, निकलना, कैसे अदा करना है लफ्ज़ को, ठीक है। निकलने की जगह को क्या कहते हैं, मुखरिज या फिर मुखारिज। यहाँ इससे मुराद वो जगह हैं जिनसे हरूफ अदा होते हैं, ठीक है, यानी कि हर हर्फ कहाँ से अदा करना है, सीने से, गले से, मसूड़ों से, अक्सा हलक से। यानी कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी गले की 3 आपको इकसाम बताई थी, अक्सा हलक, अदना हलक और वस्ते हलक, ठीक है। तो जिसने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी वो पहले पिछली वीडियो देख ले, ताकि वो जब तक वो पिछला टॉपिक समझ जाएगा तब तक आप इस टॉपिक को समझ नहीं पाएंगे। तो कितने मुखारिज होते हैं अरबी में 17 मुखारिज होते हैं टोटल। कितने मुखारिज होते हैं? 17 मुखारिज होते हैं। और अरबी में 3 ऐसे हर्फ हैं जो कहाँ से अदा होते हैं, मुंह के खाली हिस्से की हवा से 3 हर्फ अदा होते हैं, ठीक है। वो है अलिफ, वाव और या। अलिफ, वाव और या, ठीक है। आप खुद जरा अदा करें, अलिफ, वाव, या। ये 3 वो हर्फ हैं जो हमारे मुंह के खाली हिस्से से अदा होते हैं। यहाँ पर अब आप देखें अलिफ, वाव और या। अलिफ, वाव और या जो हैं ये मद्दा कहलाते हैं। किस तरीके से मद्दा कहलाते हैं आइए सीखते हैं। अलिफ मद्दा, आपको पता है अलिफ मद्दा क्या होती है जी? जिस खाली अलिफ से पहले ज़बर हो इसे अलिफ मद्दा कहते हैं, यानी कि खाली अलिफ हो, ना इसके ऊपर कोई हरकत नहीं होनी चाहिए। अगर कोई हरकत होगी तो वो अलिफ नहीं बल्कि हमज़ा पढ़ा जाता है। तो खाली अलिफ, यहाँ पर देखें, इसकी डेफिनेशन देखें, जिस खाली अलिफ से पहले ज़बर हो उसे हम अलिफ मद्दा कहते हैं। जैसे ये एग्जांपल देखें आप, ये अलिफ खाली है ना, और इससे पहले कॉफ के ऊपर ज़बर है। खाली अलिफ से पहले ज़बर हो तो उसे अलिफ मद्दा कहते हैं। और अलिफ मद्दा कितना लंबा पढ़ा जाता है जी? 1 फिंगर के बराबर पढ़ा जाता है। मीन्स कि हम जितनी देर हमारी ये फिंगर ओपन होती है इतनी देर ये मद्दा अदा किया जाता है। और ठीक है, और अब देखें, यानी कि काला इस तरीके से नहीं, झटका महसूस हो जाएगा इसमें, तो फिर वो हमारा मद्दा नहीं बनेगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने अलिफ को इतनी देर पढ़ना है जितनी देर हमारी ये उंगली बंद हो या फिर खुले। ठीक है। इसी तरीके से वाव मद्दा, ठीक। इसके और भी बहुत सारे एग्जांपल हैं, जैसे कि बहुत सारी मज़ीद एग्जांपल्स हैं यहाँ। खाइनुन फॉर एग्जांपल, ठीक है, देखिए खाइनुन, देखें ये अलिफ है ना, अलिफ खाली, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है और इससे पहले ज़बर है, तो क्या ये अलिफ मद्दा है। इस तरीके से कुरान पाक में बेशुमार अलिफ मद्दा है। तो आपने कुरान पाक को पढ़ते हुए अलिफ मद्दा का बहुत ख्याल रखना है। इससे इतनी जल्दी नहीं पढ़ना कि इसमें झटका महसूस हो। अगर इसमें झटका महसूस हो तो उसके तर्जुमे में कितनी रदल बदल आ जाती है। तो हम लोगों ने इसको 1 अलिफ के बराबर अदा करना होता है। इसी तरीके से वाव मद्दा क्या होता है?
دیکھیں جس ساکن واو، یہاں پر خالی الف تھا، ٹھیک ہے، یہاں پر ساکن واو ہے. اب ساکن کا کیا مطلب ہے؟ جی جس حرف کے اوپر جزم آ جائے اسے ہم ساکن کہتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل یہ دیکھیں یا کے اوپر ہے نا جزم، ٹھیک ہے، جیسے واو کے اوپر ہے نا جزم، جس حرف کے اوپر جزم آ جائے اسے ہم ساکن کہتے ہیں. جس ساکن واو سے پہلے پیش ہو اسے واو مدہ کہتے ہیں. یہ دیکھیں واو کے اوپر جزم ہے، واو ساکن ہے اور اس سے پہلے پیش ہے. واو کے اوپر جزم ہونا ضروری ہے اور اس سے پہلے پیش ہونا ضروری ہے، تو یہ کیا کہلائے گا؟ واو مدہ کہلائے گا. یعنی کہ واو ساکن سے پہلے پیش کا ہونا ضروری ہے. اسی طریقے سے یا مدہ. یا مدہ کیا کہلاتا ہے؟ یا مدہ کیا ہوتا ہے؟ جی یا مدہ بھی یا ساکن سے پہلے زیر ہو. یہاں ہم نے پیش پڑھی، یہاں ہم زیر پڑھے ہیں اور یہاں ہم نے زبر پڑھی. تو یا ساکن سے پہلے، تو ساکن آپ بہت اچھی طریقے سے سمجھ چکے ہوں گے کہ ساکن کیا ہوتا ہے. جی ساکن ہوتا ہے کسی بھی حرف کے اوپر اگر جزم آ جائے تو ہم اسے کیا کہتے ہیں؟ یا ساکن ورڈ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہے ساکن ورڈ سے پہلے زیر ہو، یا سے پہلے زیر ہو. جیسے کہ دیکھیں یہ ایگزامپل دی ہوئی ہے، رحیم، رحیم، حاضر ہی، اور یا کے اوپر کیا ہے؟ جزم. تو کیا بن گیا؟ یہ یا مدہ بن گیا. تو جتنے بھی مدہ ہوں گے، الف مدہ ہو، واو مدہ ہو یا پھر یا مدہ ہو، ہم نے ان کو ایک انگلی کے برابر ادا کرنا ہے. اگر ہم اس کو ایک انگلی کے برابر ادا نہیں کر رہے تو اس کا مطلب ہے ہم حرف میں جھٹکا محسوس دلا رہے ہیں، یعنی کہ اس کو جھٹکا دے کے پڑھ رہے ہیں. اگر ہم اس کو جلدی پڑھا تو اگر ہم اس کو جلدی پڑھا تو اس میں جھٹکا محسوس ہوا تو اس کے ترجمے میں ردل بدل آ جائے گا. تو ہم نے اب اپنے خیال رکھنا ہے، جب بھی تلاوت کریں اپنے الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ کا خاص خیال رکھنا ہے. ایک دفعہ پھر سے ریوائز کر لیتے ہیں کہ الف خالی سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، الف خالی سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، واو سے پہلے پیش ہو، دیکھیں واو سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ کہلاتا ہے. یا سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ کہلاتا ہے. جی اب آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں یا آپ اسے لکھ لیں، کاپی پین سے رکھا کریں، ان کو لکھ لیا کریں تاکہ یاد کرنے میں آسانی رہے، اور ان کی پریکٹس کریں، بار بار پریکٹس کریں. انشاءاللہ آپ کی تجوید دن بدن بہت اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور لائک کریں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہ حافظ.